बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और मेरे साथ एक बार फिर हैं राजा बशारत साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। राजा साहब, लेवल प्लेइंग फील्ड के मामला, जिस तरह खदशात हर पार्टी तकरीबन दायर कर रही थी और तहरीक इंसाफ के खदशात सबसे ज्यादा थे, जिस तरह इनके लोगों को उठाया जा रहा है, कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, और कल सुप्रीम कोर्ट में जाने का फैसला किया गया था बैरिस्टर गौहर की जानिब से, जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं, और कल पिटीशन दायर की गई। आज सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत हुई और इलेक्शन कमीशन को जो हदायतें की गई, आप कमरा अदालत में मौजूद थे। समाज का हवाल बताइएगा और रिमार्क्स बताइएगा जजों के कैसे। बहुत शुक्रिया हसनैन साहब। सबसे पहली बात यह है कि मुझे सीनियर लफ्ज से बड़ी चीड़ है। मैं एक सख्त छाप पत्रकार हूँ और मैं सीनियर नहीं हूँ जी। मैं वो दरवेश का कौल है कि सीखता है इंसान और सीख लेने में अजमत होती है। मैं सीख रहा हूँ, ठीक है, सीनियर नहीं हूँ। हसनैन साहब, ये हुआ कुछ यूं कि आपको पता है, नाज़रीन को भी पता होगा कि कल बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन है पीटीआई, उनकी तरफ से शुएब शाहीन ने यहाँ इस्लामाबाद में, और मैंने रिपोर्ट की थी कल अपने चैनल के लिए, कि उन्होंने यहाँ पर एक पिटीशन दायर की थी कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड और जो मुल्क के अंदर जो तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट थे उनसे जो कागजात छीने जा रहे थे, उस हवाले से पिटीशन दायर की थी कि हमें इंसाफ दिया जाए। तो आज जब सैफर केस की समाअत हो रही थी तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील साहब एडवोकेट जनरल भी रहे इस्लामाबाद के, नियाजुल्लाह नियाजी, वो अदालत के सामने पेश हुए। उन्होंने ये मुद्दा उठाया अदालत के सामने जी कि हमने कल पिटीशन दायर की थी, तो जो बेंच के सरबराह थे सैफर केस में, सरदार तारक मसूद, जैसे सरदार तारक, उन्होंने पूछा कि कौन सी पिटीशन, उन्होंने कहा जी कि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से और हमारे जो कैंडिडेट्स हैं तहरीक इंसाफ से, इंसाफ के उनसे कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, पकड़ दक्कड़ जारी है, अटक से लेकर रहीम यार खान तक एक जलगार है जनाब। और इस हवाले से हम चाहते हैं कि हमारा केस जो है वो आज ही टेकअप किया जाए, आज ही सुना जाए। तो ड्यूरिंग केस सैफर केस की समाअत हो रही थी, तो उस वक्त सरदार तारक मसूद ने कहा जी कि हदायत जारी कीजिए कि हम इस केस को आज ही टेकअप करेंगे और आज ही नंबर लगाएंगे आपकी एप्लीकेशन को और आज ही हम इस केस को सुनेंगे। तो मैं कमरा अदालत से उठकर बाहर आया, तो सबसे पहले मैंने अपने टीवी चैनल के लिए, ये ब्रेकिंग न्यूज़ थी, या ज़ाहिर है ये तमाम मीडिया के लिए, तो मैंने वो ब्रेकिंग न्यूज़ दी। तो उसके बाद जब केस, अच्छा, उसी वक्त बेंच बन गया जनाब। बेंच बड़ा फिर सरदार तारक मसूद साहब की सरबराही में। उस बेंच में जस्टिस अतर मिल्ला और जस्टिस मंसूर शाह उस बेंच का हिस्सा थे। केस की समाअत शुरू हुई तो जो तहरीक इंसाफ के वकील थे, चेयरमैन पीटीआई जो बैरिस्टर गौहर की तरफ से दरख्वास्त, शुएब शाहीन साहब ने अदालत के सामने ये दलाइल में ये बात बताई कि हमें जो है वो हरासा किया जा रहा है, हमारे लोगों से कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं। आपको बताइए, इस बात करने से पहले मैं आपको बताऊं कि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से कल हमारे एक बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बड़े ही मतलब मोतबर नाम, अंग्रेजी अखबार का, और पता नहीं फलां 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 टाइटल सीने पर सजाए हुए, और पता नहीं वो ये कभी, लेकिन मैं हैरान हूं इस बात पर, उन्होंने कल कॉलम लिखा। सही, मैं नाम भी ले लेता हूं अगर आप इजाजत दें। अंसार अब्बासी साहब, अंसार अब्बासी साहब ने हमेशा उन्हें, और जो जिसको कोल और फेल का तजाद कहते हैं, उसे क्या कहते हैं वैसे, जिसमें जो कोल और फेल में जिसके तजाद हो, उसे क्या कहते हैं? मुनाफिक कहते हैं। अब अच्छा चलो, मैंने सख्त हो जाएगा। अच्छा, वो उन्होंने कल बड़ा वो कॉलम पर बड़ा हैरान कौन कॉलम लिखा उन्होंने। अच्छा, मुझे समझ नहीं आ रही है कि ये ऐसे नाबगाए रोजगार, जाली नाबगाए रोजगार, मैंने कहता हूँ जाली नाबगाए रोजगार, जमहूरियत के चैंपियन इमरान खान की हुकूमत थी तो रोज कॉलम, अखबार में खबर, आज इमरान खान ने जनाब मशरक की तरफ मुंह करके जो है ना वो पेशाब कर दिया, आज मगरब की तरफ करके, या उस पर इतनी तनकीद। तो कल उन्होंने कॉलम लिखा जी कि जो इमरान खान है लेवल प्लेइंग, उनकी मकबूलियत का इतराफ किया गया कि अगर तरीके इंसाफ को अगर मकबूलियत जितनी उनकी है लेवल प्लेइंग फील्ड दी गई तो फिर उसे हुकूमत बनाने से कोई रोक नहीं सकेगा। एक तरफ तो इतराफ करते हैं, दूसरी तरफ उनकी मुनाफकत देखे। यार मैं तो सीधी बात करता हूँ, किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे, मैं इसमें कोई, इंसान तो वही होता है जो सीधी बात करता है। दूसरी तरफ उनकी मुनाफकत देखे। उसी कॉलम में आगे चलकर लिखते हैं कि अगर लेवल प्लेइंग फील्ड की इजाजत दी गई तो फिर पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। अब देखिए, बहुत बड़ा अलमिया हसनैन साहब में, हमारे कुछ दोस्त हैं, उनके नजदीक 2018 से लेकर 22 तक तमाम तर मुल्क, इस मुल्क में जमहूरियत में खराबी इस दौर में पैदा हुई।
اس سے پہلے جمہوریت کا پھیرا لہرا رہا تھا پورے مشرق سے لے کر مغرب تک، شرق سے لے کر شمال جنوب تک سارا وہ پھیرا لہرا رہا تھا، کوئی خرابی نہیں تھی. وہ تمام خرابیاں عمران خان کی ذات سے نہیں، پتہ نہیں کیا چیڑ ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی. عمران خان کو عمران خان کی مقبولیت کا اب میں کیا کہوں جی کہ وہ ایک نیلسن منڈیلا ہوتے تھے ہمارے، یہ جعلی نیلسن منڈیلا کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، اصلی نیلسن منڈیلا کی بات کر رہا ہوں کہ اصلی نیلسن منڈیلا جو تھے وہ کس طرح آئے. یہاں پر ایک طرف ہمارے جعلی نیلسن منڈیلا ہے، ان کی مقبولیت ہے ہی نہیں، بالکل گراؤنڈ پر جا کر دیکھیں ان کی مقبولیت نہیں. تو پھر وہ ان کی ایک مانگ بڑی مطلب عجیب مانگ ہے جی، کیا میں مخالف جو ہے سیاسی حریف آپ اسے پس زندہ کر دیں، آپ سے جیلوں میں ڈال دیں، لوگوں کے کاغذات چھینے. وہ کہتے ہیں نا وہ گلیاں ہو جان سونی تے وچ رانجھا یار پھرے. روکوں گا آپ کو یہاں پہ، یہ معاملہ تو دیکھے ہیں، شروع سے دیکھتے ہیں کہ جناب گرفتاریاں ہیں یا کسی کو لڑنے نہیں دیا. آج عدالت کے بڑے عام رماس تھے اس پر نا. سوال میرا سننا پہلے، جو اس بار کچھ نہ انوکھے کام ہو رہے ہیں. ایک تو پاکستان مسلم لیگ نون نے جو عورتوں کی عزتوں پہ ہاتھ ڈالنا، آج سپریم کورٹ میں بھی جو عثمان ڈار کی والدہ کے حوالے سے جیسے تم اللہ نے بڑے زبردست انہوں نے ان کے بارے میں ذکر کیا ہے. سوال کرے آپ. اور اس کے علاوہ یہ جو کاغذات نامزدگی چھین کے بھاگنے والا اور پولیس کا رکھ لینا، جس طرح عمران خان صاحب کو بھی کل 7 گھنٹے انہوں نے لیگل ٹیم کو ادھر ہی رکھا، کاغذات نامزدگی نہیں دیے، شاہ محمود وکیل کو نہیں باہر آنے دیا جی. سر یہ نئی طریقے کی ایک دھاندلی دیکھیے. اچھا آج جب اس کیس کی سماعت شروع ہوئی نا حسین صاحب، تو جسٹس منصور شاہ نے یہ بات کی کہ ہم نے ٹی وی پر دیکھا، اخبارات میں پڑھا کہ لوگوں سے کاغذات چھینے جا رہے ہیں، انہیں گاڑیوں میں گرفتار کر کے لے جایا جا رہا ہے. یہ کیسا لیول پلینگ فیلڈ ہے؟ جیسے ستم اللہ نے کہا کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے، جیسے ستم اللہ نے کہا کہ ایک سیاسی جماعت کے لیے ایک خاص قسم کی ڈیل کیوں ہے اور ایک کے لیے یہ نارمل سلوک کیوں کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ساری دنیا نے دیکھا کہ عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ جو ہوا وہ سب دنیا نے دیکھا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ کل جو بلوچستان کی مسنگ پرسن کے جو وہ لڑکین آئے ہوئے تھے، وہ جو تماشا یہاں کیا گیا وہ بھی پوری دنیا نے دیکھا. کہ عدالت کچھ کہتی ہے اور یہ ہمارے جو ارباب اختیار جو حکمرانوں کا ٹولہ بیٹھا ہوا ہے یہاں پر، یہ بالکل ہمارے پیچھے یہ بیک سائڈ پہ، یہ حضور والا یہ انہیں ایسی لت لگی ہوئی ہے، اس کا چسکا پڑا ہوا کرسی کا. وہ بلوچستان سے، یہ میرا انالیسس ہے، یہ انہوں نے نہیں کہا، عدالت نے نہیں کہا، لیکن یہ میرا انالیسس ہے کہ وہ بلوچستان سے جو لاپتہ افراد ہیں ان کے لواحقین یہاں پر اسلام آباد آئے، ارباب اختیار کو، یہ جو ٹولہ ہے حکمرانوں کا، ان کو بتانے کے لیے، ان سے انصاف لینے کے لیے آئے. لیکن یہاں آ کر انہیں سینے کے ساتھ لگانے کی بجائے، ان کی بات سننے کی بجائے انہیں یہاں پر مارا. سخت سردی ٹھٹھرتی راتوں میں ان پر ٹھنڈے پانی کا استعمال کیا گیا، الٹا ان کے خلاف ایف آئی آر کاٹ دی گئی. عجیب ایک تماشا بنا ہوا ہے ملک کے اندر. یہ بات آج ڈسکس ہوئی عدالت کے اندر. پھر یہ وہاں پر یہ بھی کہا گیا، جیسے اللہ نے کہا، اچھا شعیب شاہین صاحب نے عدالت کو بتایا جی کہ جو ایم پی اوز کے آرڈر ہے وہ ایم پی اوز، پتہ ہے آپ کو ایم پی او کیا، وہ ڈی سی آرڈر کرتا ہے، اسی پہ بھی ڈال دیں آپ، وہ گرفتاری کرتا ہے. خرابی ہو اچھا سکتی ہے. گئے آپ، وہ میرا تعلق تحریک انصاف سے ہے، میں کینڈیڈیٹ ہوں جی، ڈی سی میرے بارے میں 3 ایم پی او کے تحت آرڈر کرے گا، میں جب کاغذات نامزدگی داخل کرنے جاؤں گا وہ گرفتار کر لیں گے. انہوں نے کہا یہ پورے ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ سردار طارق مسعود صاحب نے کہا کہ آپ الیکشن کمیشن کے حکام کو اس سخت برہمی کا اظہار کیا. میں آپ کو بتاؤں جسٹس رتن اللہ نے اور جسٹس منصور شاہ نے بھی یہ کہا کہ 1:45 بجے ہم نے یہ آرڈر کیا کہ آپ آئیں، یہ کیس لگا ہوا لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے، اور آپ ابھی کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن کے حکام کہہ رہے تھے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں. عجیب معاملہ ہے یہ، اب ہمیں پتہ ہی نہیں. اور جسٹس رتن اللہ نے انہیں مخاطب کر کے کہا کہ آپ ایک آئینی ادارہ ہے، یہ کس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ ہے جو ساری دنیا دیکھ رہی ہے. عدالت نے کہا، جسٹس اطہر اللہ نے کہا کہ آپ الیکشن کمیشن کے حکام کو برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہ آپ لیول پلینگ فیلڈ ہیں، آپ ایک آزاد آئینی ادارہ ہیں، آپ کا کام ہے لیول پلینگ فیلڈ دینا. جس پر بینچ کے سربراہ جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا، پی ٹی آئی کے جو وکلاء تھے انہیں کہا گیا کہ آپ 3 بجے جائیں، الیکشن کمیشن کے حکام سے ملاقات کریں. اور اٹارنی جنرل نے یقین دہانی کروائی کہ ہم جو ہے وہ پورا تعاون کریں گے، الیکشن کمیشن پورا تعاون کرے گا. اور سپریم کورٹ نے کہا کہ 4 آئی جیز کو، جو 4 صوبائی آئی جیز ہیں، انہیں کہا احکامات جاری کیے کہ کسی قسم کی پکڑ دکڑ نہیں کرنی اور نہ ہی ایم پی او کے آرڈر کرنے. اس کو
उन्होंने कहा कि इसको रोकना है। और रही बात इलेक्शन कमीशन के हवाले से, इलेक्शन कमीशन देखें हसनैन भाई, जो सवाल है या उठता है कि क्या इलेक्शन कमीशन ये काम करेगा, ये सवाल उठता है। जी जी मैं समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन इस पर जरूर काम करेगा। अगर इलेक्शन कमीशन ने काम ना किया तो इंतखाबात की शफाफियत पर बड़ा सवाल उठेगा। कोई इसे साफ शफाफ इंतखाबात नहीं मानेंगे। हाँ, शरीफ शफाफ इंतखाबात जरूर कहा जाएगा, साफ शफाफ इंतखाबात नहीं कहेंगे, और इलेक्शन कमीशन पर काम करेगा। मुझे उम्मीद है कि इसी तरह जब साफ शफाफ इलेक्शन होंगे तो मुल्क आगे चलेगा। अगर साफ शफाफ इलेक्शन ना हुए, अगर शरीफ शफाफ इलेक्शन हुए तो हमारा मुल्क आगे नहीं जाएगा, बल्कि और ज्यादा सियासियत में इस्तेकाम पैदा होगा। ठीक है राज साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वीडियो का इख्तिताम करते हैं इस बात के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी लाखों करोड़ों रहमत नाज़िल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।